Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, students. As I have mentioned in your lesson plan, that we will discuss, inshallah, the third chapter of your syllabus, and which is इमरानियात का मफ़हूम, या कह सकते हैं कि तालीम की इमरानी बुनियादें। आपकी बुक में ये फोर्थ चैप्टर है। वैसे इससे पहले हम 2 चैप्टर्स कर चुके हैं और अब हम इसको डिस्कस करेंगे। और सोशियोलॉजिकल फाउंडेशंस भी हम इसको कहेंगे। तो ये हमारा जो है वो आज का चैप्टर है, और इसमें जो टॉपिक हमने आज डिस्कस करना है एज़ पर लेसन प्लान ऑफ योर ऑनलाइन क्लासेस, तो वो हमारा टॉपिक आ जाएगा उसका मानी व मफ़हूम, और इमरानियात और तालीमी इदारा, और मुआशरे में मदरसे का किरदार। ठीक है, तो ये 3 टॉपिक्स हैं हमारे। और अब हम बुक की तरफ आ जाते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हम ये देखेंगे कि इमरानियात या सोशियोलॉजी जो है वो डिफ़ाइन क्या करती है, उसकी डेफिनेशन क्या है। तो जब इंसानों का कोई ग्रोह शऊरी तौर पर मुश्तरका मकासद के तहत मिल जुल कर ज़िंदगी बसर करे तो इंसानी मुआशरा वजूद में आता है। यानी बहुत से लोग मिलकर जब एक ही पर्पज़ के लिए, एक ही एम, एक ही ऑब्जेक्टिव के लिए काम करते हैं, उनके फ़वाइद, नुकसानात, उनकी ख्वाहिशात कह लें, रज़ामंदियाँ कह लें, वो सब एक होती हैं, तो उसे हम एक मुआशरा कहते हैं। लोगों से मिलकर मुआशरा बनता है, और इंसानी नेचर भी अल्लाह ताला ने ऐसी बनाई है कि इंसान लोगों के साथ मिल जुल कर रहना पसंद करता है। अब होता क्या है कि जब इंसान मिल जुल कर रहते हैं तो नस्ल इंसानी बढ़ती है। ठीक है जी, उसका तहफ़्फ़ुज़, उसका बका और उसकी तसलसल के लिए मुआशरे का होना बहुत ज़रूरी है। अगर लोग नहीं होंगे तो नस्ल इंसानी बढ़ेगी भी नहीं, उसका तहफ़्फ़ुज़ भी नहीं रहेगा, और वो आगे उसका सिलसिला नहीं चलेगा। अब मुआशरा जब एक बनता है तो वो किन चीज़ों से मिलकर बनता है, उसके अज्ज़ाए तरकीबी यानी उसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो कौन कौन से होंगे। उसमें वो कहते हैं कि जी अफराद के रहन सहन, मुश्तरका रस्म व रिवाज, मुश्तरका नज़रिया हयात, मुश्तरका ज़ुबान, मजहबी, माशरती, तहज़ीबी, सकाफ़ती अक़दार, ये सब चीज़ें जब एक जगह पे रहने वाले लोगों में मुश्तरक पाई जाएंगी, एक जैसी पाई जाएंगी, तो हम उसको क्या कहेंगे कि ये एक मुआशरा है, ये एक सोसाइटी है। अब इब्तदा में हम लोग जानते हैं कि इंसानों की तादाद कम थी, तो एक छोटा सा ग्रोह जो है उसकी शक्ल में लोग रहा करते थे। जैसा कि आजकल मोस्टली कबाइल वगैरह हैं, तो बस इतने इतने ही लोग होते थे जिनको एक मुआशरे की शक्ल दी जाती थी। जैसे जैसे ग्रोह बढ़ते गए तो जैसे कहते हैं कि लोगों की रिहाइश का जो एरिया है वो भी बढ़ता गया, ख़ानदान बनते गए, गांव, शहर और मुख्तलिफ जो जगहें हैं वो आबाद हो गई। अच्छा, मुआशरे के हवाले से 2 तरह के व्यूज़ हैं जो कि हमारे पास मौजूद हैं। एक वो हैं जो कहते हैं कि जी ये मुआशरा जो है वो मुआहदा इमरानी के तहत बना है, यानी लोगों ने रिहाइश के हवाले से या रहन सहन जो भी है उसके हवाले से एक मुआहदा किया था। अच्छा, इसका जो बानी कह लें वो बरतानवी मुफक्कर हॉब्स है, जिसने 1651 में अपनी किताब में बताया कि इब्तदा में इंसान वहशियाना ज़िंदगी बसर करता था, कोई तहज़ीब व तमद्दुन नहीं था, बड़ा खुदगर्ज़ था, अपनी ख्वाहिशात और ज़रूरियात के लिए दूसरों को मरने मराने पे तुल जाता था, और जो कमज़ोर होता था वो ताकतवर से डरता था, उससे भागता था, और एक अच्छी जो माशरती ज़िंदगी है उससे वो महरूम थे। फिर क्या हुआ कि उन्होंने एक मुआहदा किया आपस में कि भाई इस तरह तो नहीं गुजारा होगा, ऐसे तो नहीं रहा जाएगा, तो एक कमिटमेंट होना चाहिए कि भाई ये काम हमने करना है, ये नहीं करना, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये कानून है, वगैरह वगैरह। तो इस मुआहदे के तहत माशरा और ममलकत वजूद में आई। ठीक है, इसलिए इसे मुआहदा इमरानी कहा जाता है, यानी सोशल लाइफ का मुआहदा। अब इसके बाद क्या हुआ कि 17वीं जो सदी है उसके मुफक्कर जॉन लॉक और फ्रांसीसी मुफक्कर रूसो ने इस कॉन्सेप्ट को चेंज कर दिया। उसने ये कहा कि शुरू दिन से ही इंसान जो है वो एक अच्छी
पुरमसरत इत्तेहाद व इत्तेफाक वाली जो ज़िंदगी है वो गुजारता आया है। लेकिन बाद में जैसे जैसे आबादी बढ़ गई, नाइंसाफ़ियाँ और बुराइयाँ बढ़ गई, तो वो मतलब हालात जो थे वो खुशगवार ना रह गए और उसके ऑपोजिट हो गया। अब ये देखें, दो तरह के व्यूज़ हैं लोगों के। एक कह रहे हैं कि पहले अच्छी ज़िंदगी थी बाद में ख़राब हो गई, एक कह रहे हैं जी पहले ख़राब ज़िंदगी थी बाद में अच्छी हो गई। तो ये हर एक के अपने व्यूज़ पे डिपेंड करता है। अच्छा, अब हम ये देखेंगे कि इमरानियात और तालीमी इदारे का आपस में ताल्लुक़ क्या बनता है। तो ये हम लोग जानते हैं कि पहले लोगों की तादाद कम थी और माशरे जो हैं वो छोटे छोटे होते थे। वालिदैन घरों में ही अपने बच्चों को अक़दार वग़ैरह और इस किस्म की बातें जो है वो बता दिया करते थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त और हालात तब्दील हुए, आबादी बढ़ी, लोगों की ज़रूरियात बढ़ गई, तो बच्चों को घरों में तालीम व तरबियत का जो सिलसिला है वो देने के लिए मुमकिन ना रहा। अब उस सूरत में उन्होंने क्या किया कि एक मखसूस जगह बना दी कि यहाँ पे सब बच्चों ने इकट्ठे हो जाना है एक टाइम पे, और वहाँ पे हमने उनको चंद वैल्यूड किस्म की जो बातें हैं वो बता देनी है। तो अब ये जो एक जगह इन्होंने बनाई मुश्तरका तौर पर, उसको हम आजकल अपनी रूटीन में इदारे का जो लफ्ज़ है वो इस्तेमाल करते हैं, तालीमी इदारा। ठीक है जी। अब तालीमी इदारे में क्या कोशिश की जाती है कि अफराद मुआशरा को वहाँ पे तालीम दी जाती है और ये कोशिश की जाती है कि मुआशरे की तामीर में वो अपना किरदार अदा करें और मुआशरे में एक अच्छा मुकाम बनाने के काबिल हो जाएं। अच्छा, इसके अलावा ये कि अमल तालीम किसी मुआशरे ही में मुमकिन है, क्योंकि जब तक लोग नहीं होंगे, आबादी नहीं होगी, तो तालीम किसको देनी है। ये बात हम काफ़ी दफ़ा पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि लोगों के होने से ही ये सारे जो मामलात हैं वो तय पाते हैं। अच्छा, निज़ाम तालीम जो है वो फिर कैसा बनाया जाता है, जिस किस्म का मुआशरा होता है। मुआशरे की इक़्तिसादी, सियासी, मजहबी, तहज़ीबी सब अक़दार और रिवायात को मद्देनज़र रख कर तालीमी निज़ाम बनाया जाता है। तालीम के मकासद जो हैं वो भी इन चीज़ों को पेश नज़र रख कर बनाए जाते हैं। तालीम के जो अनासर हैं वो भी इसी के ऊपर काम करते हैं। तो तालीम ही से किसी फ़र्द के माशरती मनसब का तयन होता है, यानी तालीम जो है वो बता देती है कि कोई फ़र्द किस माशरे का रहने वाला है और उस माशरे में रहते हुए उसने क्या काम जो है वो करने हैं। किसी भी मुल्क के माशरे और तालीम के बाहमी तामुल पर मुल्क के मुस्तकबिल का इन्हसार होता है। यानी अगर मुल्क और माशरे, तालीम और माशरे का आपस में अकट है या एक ही बात है, तो क्या होगा कि मुआशरा तरक्की करेगा। इसलिए इन दोनों का आपस में जो गहरा ताल्लुक़ है, हम आहंगी है, उसका होना बहुत ज़रूरी है। फिर ही अच्छे जो रिज़ल्ट्स हैं वो हमें मिलेंगे। अब क्या है कि दुनिया में क्योंकि आए दिन तब्दीलियां आ रही हैं, वक्त बदल रहा है, हालात बदल रहे हैं, तो इसलिए मुआशरा वो वाला जो है जो चाहता है कि वो तरक्की करे, तो वो क्या करता है कि वक्त और हालात के साथ फौरी अपने आप को चेंज कर लेता है। जब मुआशरा बदलता है तो ऑटोमेटिकली तालीम का जो निज़ाम है उसको भी अपने अंदर तब्दीलियाँ लानी पड़ती हैं, क्योंकि मुआशरा तरक्की करना चाहता है और तालीम के बगैर तरक्की हो नहीं सकती। तो इसलिए वक्त और हालात की जो भी बदलते हुए तकाज़े हैं, जो तब्दीलियाँ हैं, वो फौरी तौर पे उनको एडॉप्ट करने पड़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा कि मुआशरे में मदरसे का क्या किरदार है। अब यहाँ पीछे तो हमने इमरानियात और तालीमी इदारे का आपस में लिंक देखा है ना, अब हम देखेंगे कि मुआशरा मदरसे के लिए क्या कर रहा है। तो मदरसा एक माशरती मरकज़ की हैसियत रखता है, यानी माशरे के हवाले से जो भी सारी बातें हैं वो बच्चों को यहाँ पे सिखाई और समझाई जाती हैं। तो इसलिए ये एक सेंटर की हैसियत रखता है और तलबा को ऐसे तजर्बात फराहम किए जाते हैं वहाँ पे जहाँ पे उनकी सलाहियतें जो है वो उभरती हैं, ज़िंदगी गुजारने का शऊर उनमें पैदा होता है। और ये भी हम जानते हैं कि बच्चे जो हैं वो क्योंकि मुख्तलिफ बैकग्राउंड से आए होते हैं, उनका माशरती, मुआशी हर तरह का पस मंज़र, घरेलू माहौल, सलाहियतें, हर चीज़ दूसरे से अलग होती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि बच्चे को हमने एक पैटर्न पे लाना होता है, मदरसे के अंदर नज़्म ज़ब्त क्रिएट करना होता है। और जो बच्चे जो हैं वो कुछ बैड हैबिट्स अगर लेके आते हैं तो उन बैड हैबिट्स को हमने रिमूव करना होता है। बच्चे के अंदर अच्छी हैबिट्स और वो हैबिट्स ख़ास तौर पे जो कि माशरे में पसंदीदा हैं वो हमने उसमें पैदा करनी होती हैं, ताकि वो उस माशरे का मतलूब फ़र्द बन जाए, यानी माशरा जिस किस्म का चाहता है वैसा ही फ़र्द वो बन जाए। अब जो तालीमी इदारे हैं वो भी माशरे नहीं बनाए होते हैं और माशरा ये चाहता है कि तालीमी इदारे के अंदर वो बात बताई जाए जो कि उसकी ज़रूरत है, जो कि उसकी ख्वाहिश है। फ़र्द की हमा पहलू तरबियत की जाए, क्योंकि फ़र्द की तमाम पहलुओं की तरबियत होगी तो वो माशरे की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकेगा। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि माशरा और तालीम दोनों ही एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम हैं।
نہ معاشرہ تعلیم کے بغیر اور نہ تعلیم معاشرے کے بغیر یہ کوئی حیثیت نہیں رکھتے کرتے تھے۔ لیکن جیسے جیسے وقت اور حالات تبدیل ہوئے، آبادی بڑھی، لوگوں کی ضروریات بڑھ گئیں، تو بچوں کو گھروں میں تعلیم و تربیت کا جو سلسلہ ہے وہ دینے کے لیے ممکن نہ رہا۔ اب اس صورت میں انہوں نے کیا کیا کہ ایک مخصوص جگہ بنا دی کہ یہاں پہ سب بچوں نے اکٹھے ہو جانا ہے ایک ٹائم پہ، اور وہاں پہ ہم نے ان کو چند ویلیوڈ قسم کی جو باتیں ہیں وہ بتا دینی ہیں۔ تو اب یہ جو ایک جگہ انہوں نے بنائی مشترکہ طور پر، اس کو ہم آج کل اپنی روٹین میں ادارے کا جو لفظ ہے وہ استعمال کرتے ہیں، تعلیمی ادارہ۔ ٹھیک ہے جی۔ اب تعلیمی ادارے میں کیا کوشش کی جاتی ہے کہ افراد معاشرہ کو وہاں پہ تعلیم دی جاتی ہے، اور یہ کوشش کی جاتی ہے کہ معاشرے کی تعمیر میں وہ اپنا کردار ادا کریں اور معاشرے میں ایک اچھا مقام بنانے کے قابل ہو جائیں۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ کہ عمل تعلیم کسی معاشرے ہی میں ممکن ہے، کیونکہ جب تک لوگ نہیں ہوں گے، آبادی نہیں ہوگی، تو تعلیم کس کو دینی ہے؟ یہ بات ہم کافی دفعہ پہلے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ لوگوں کے ہونے سے ہی یہ سارے جو معاملات ہیں وہ طے پاتے ہیں۔ اچھا، نظام تعلیم جو ہے وہ پھر کیسا بنایا جاتا ہے؟ جس قسم کا معاشرہ ہوتا ہے، معاشرے کی اقتصادی، سیاسی، مذہبی، تہذیبی سب اقدار و روایات کو مد نظر رکھ کر تعلیمی نظام بنایا جاتا ہے۔ تعلیم کے مقاصد جو ہیں وہ بھی ان چیزوں کو پیش نظر رکھ کر بنائے جاتے ہیں۔ تعلیم کے جو عناصر ہیں وہ بھی اسی کے اوپر کام کرتے ہیں۔ تو تعلیم ہی سے کسی فرد کے معاشرتی منصب کا تعین ہوتا ہے، یعنی تعلیم جو ہے وہ بتا دیتی ہے کہ کوئی فرد کس معاشرے کا رہنے والا ہے، اور اس معاشرے میں رہتے ہوئے اس نے کیا کام جو ہے وہ کرنے ہیں۔ کسی بھی ملک کے معاشرے اور تعلیم کے باہمی تعامل پر ملک کے مستقبل کا انحصار ہوتا ہے، یعنی اگر ملک اور معاشرہ، تعلیم اور معاشرے کا آپس میں اکٹھ ہے یا ایک ہی بات ہے، تو کیا ہوگا کہ معاشرہ ترقی کرے گا۔ اس لیے ان دونوں کا آپس میں جو گہرا تعلق ہے، ہم آہنگی ہے، اس کا ہونا بہت ضروری ہے، پھر ہی اچھے جو رزلٹس ہیں وہ ہمیں ملیں گے۔ اب کیا ہے کہ دنیا میں کیونکہ آئے دن تبدیلیاں آ رہی ہیں، وقت بدل رہا ہے، حالات بدل رہے ہیں، تو اس لیے معاشرہ وہ والا جو ہے جو چاہتا ہے کہ وہ ترقی کرے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ وقت اور حالات کے ساتھ فوری اپنے آپ کو چینج کر لیتا ہے۔ جب معاشرہ بدلتا ہے تو آٹومیٹکلی تعلیم کا جو نظام ہے اس کو بھی اپنے اندر تبدیلیاں لانی پڑتی ہیں، کیونکہ معاشرہ ترقی کرنا چاہتا ہے اور تعلیم کے بغیر ترقی ہو نہیں سکتی۔ تو اس لیے وقت اور حالات کی جو بھی بدلتے ہوئے تقاضے ہیں، جو تبدیلیاں ہیں، وہ فوری طور پہ ان کو ایڈاپٹ کرنے پڑتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارا کہ معاشرے میں مدرسے کا کیا کردار ہے۔ اب یہاں پیچھے تو ہم نے عمرانیات اور تعلیمی ادارے کا آپس میں لنک دیکھا ہے نا، اب ہم دیکھیں گے کہ معاشرہ مدرسے کے لیے کیا کر رہا ہے۔ تو مدرسہ ایک معاشرتی مرکز کی حیثیت رکھتا ہے، یعنی معاشرے کے حوالے سے جو بھی ساری باتیں ہیں وہ بچوں کو یہاں پہ سکھائی اور سمجھائی جاتی ہیں، تو اس لیے یہ ایک سینٹر کی حیثیت رکھتا ہے، اور طلبہ کو ایسے تجربات فراہم کیے جاتے ہیں وہاں پہ جہاں پہ ان کی صلاحیتیں جو ہے وہ ابھرتی ہیں، زندگی گزارنے کا شعور ان میں پیدا ہوتا ہے۔ اور یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ کیونکہ مختلف بیک گراؤنڈ سے آئے ہوتے ہیں، ان کا معاشی ہر طرح کا پس منظر، گھریلو ماحول، صلاحیتیں، ہر چیز دوسرے سے الگ ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ بچے کو ہم نے ایک پیٹرن پہ لانا ہوتا ہے، مدرسے کے اندر نظم و ضبط کریٹ کرنا ہوتا ہے، اور جو بچے جو ہیں وہ کچھ بیڈ ہیبٹس اگر لے کے آتے ہیں تو ان بیڈ ہیبٹس کو ہم نے ریموو کرنا ہوتا ہے، بچے کے اندر اچھی ہیبٹس، اور وہ ہیبٹس خاص طور پہ جو کہ معاشرے میں پسندیدہ ہیں وہ ہم نے اس میں پیدا کرنی ہوتی ہیں، تاکہ وہ اس معاشرے کا مطلوب فرد بن جائے، یعنی معاشرہ جس قسم کا چاہتا ہے ویسا ہی فرد وہ بن جائے۔ اب جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بھی معاشرے نہیں بنائے ہوتے ہیں، اور معاشرہ یہ چاہتا ہے کہ تعلیمی ادارے کے اندر وہ بات بتائی جائے جو کہ اس کی ضرورت ہے، جو کہ اس کی خواہش ہے، فرد کی ہمہ پہلو تربیت کی جائے، کیونکہ فرد کی تمام پہلوؤں کی تربیت ہوگی تو وہ معاشرے کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکے گا۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ معاشرہ اور تعلیم دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں، نہ معاشرہ تعلیم کے بغیر اور نہ تعلیم معاشرے کے بغیر یہ کوئی ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ ہم تھوڑا سا یہ دیکھیں گے کہ آخر وہ ایسی کون کون سی باتیں ہیں جن کی بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاشرہ مدرسے کے لیے ایک اساس ہے، بنیاد ہے، اور مدرسہ جو ہے وہ معاشرے کے لیے اساس ہے، بنیاد ہے۔ تو تعلیمی ادارہ در حقیقت ایک معاشرتی ادارہ ہوتا ہے۔ نظام تعلیم براہ راست معاشرے کے مسائل اور ضروریات سے متاثر ہوتا ہے، یعنی جس قسم کے معاشرے کے مسائل ہوتے ہیں وہ بھی تعلیم کو متاثر کرتے ہیں۔ اب جیسا کہ ہم لوگ اکثر بات کرتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے، تو ہمارے پاس بہت سی سہولیات ایسی نہیں ہیں
جو کہ ہم تعلیمی اداروں میں مطلب لا سکیں یا شامل کر سکیں ایز کمپیئر ٹو ڈیولپڈ کنٹریز. ٹھیک ہے، تو اس لیے معاشرہ اگر غریب ہے امیر ہے جو بھی ہے وہ ساری چیزیں اس کی اقدار و روایات تہذیب و ثقافت یہ سب چیزیں جو ہیں یہ تعلیم کے اندر آتی ہیں اور ان کو اگنور کر کے ہم تعلیمی عمل کو جاری نہیں کر سکتے. اب اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستانی معاشرے میں تعلیم کے ذریعے کیا کوشش کی جاتی ہے کہ ایک اچھا پاکستانی ایک اچھا مسلمان جو ہے وہ تیار کیا جائے. یہ تعلیم کا مقصد ہے. اب اگر اسی بات پہ آ جائیں تو پاکستان کیونکہ ایک اسلامی نظریاتی مملکت ہے تو اس وجہ سے اب ہم نے یہاں پہ تعلیم کے ذریعے کیا کرنا ہے، بچے کو یہ بتانا ہے کہ خالق حقیقی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ٹھیک ہے جی، اور ہم نے ایک ایسی شخصیت تیار کرنی ہے جس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے کہ پوری زندگی جو ہے وہ اس کی اللہ تعالیٰ کے قبضے میں دے کر اس نے اپنا ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سپرد کر دینا ہے، اسی کی طرف رجوع کرنا ہے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے اسے یہ بھی بتانا ہے کہ تمام انسانیت جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہے. مسلمانوں نے کے اندر وحدت، مساوات اور یہ اکٹھ اور اتفاق و اتحاد جو ہے اس کا رشتہ قائم کیا جائے. اب اس پرپز کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے جی، تقریری مقابلہ حسن قیرت اور اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہم نے ادارے میں ارینج کرنی ہے جس سے کہ بچوں میں آپس میں مساوات اور اتحاد پیدا ہو جائے. اس کے علاوہ یہ بھی بتانا ہے کہ مسلمان آپس میں اخوت اور وحدت کے رشتے سے منسلک ہیں. ان کی تمام نظریاتی، فکری، عملی ہر چیز میں ہم آہنگی جو ہے وہ ہمیں نظر آنی چاہیے. اخوت اور بھائی چارہ ہونا چاہیے مسلمانوں کے اندر. اور یہ سب جو ہے یہ ہم نظری تعلیم یعنی تھیوریٹیکل تعلیم کے ساتھ ساتھ عملی تربیت کے ساتھ اس چیز کو ممکن بنا سکتے ہیں. اور آخری بات یہ ہے کہ تعلیم افراد معاشرہ میں اجتماعی ذمہ داری کا تصور اجاگر کرتی ہے. نظام تعلیم پورے معاشرے میں یہ احساس پیدا کرتا ہے کہ معاشرہ اچھائیوں کو پھیلانے، نیکیوں کو قائم کرنے والا ہو اور برائیوں کو روکنے والا ہو. حقوق ادا کرنا، فرائض کی ادائیگی، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ تعلیم کے ذریعے ہم نے افراد کو بتانی ہیں تاکہ ایک اچھا معاشرہ پروان چڑھ سکے.